अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ कि सब ठीक होंगे, जहाँ होंगे खुश होंगे। स्टोरी सुनाने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें। आपके पास भी स्टोरीज है तो आप मुझे मेरे व्हाट्सएप नंबर पर सेंड कर सकते हैं। आज की जो ये स्टोरी है ये एक सब्सक्राइबर की फरमाइश पे है, जो कि मैंने इंटरनेट से सर्च की है। तो आए डिले के बगैर हम स्टोरी शुरू करते हैं। ये सच्ची कहानी है। ये कहानी मुझे मेरी दादी जान ने सुनाई थी जब वो गांव में रहती थी। ये तब वाक़या हुआ था। आइए अब कहानी की तरफ आते हैं। गांव के लोगों की सुबह 5 बजे से हो जाती है। अभी हल्की हल्की रोशनी फैल रही थी। अम्मा ने सहन में झाड़ू लगाई, भैंसों को चारा डाला और मुर्गियों को दाना डालकर लकड़ियां काटकर आग जलाई ताकि जल्दी से वो रोटी पका सकें और सबको खाना खिला सकें। फिर अम्मा और अब्बा ने और सब बच्चों ने मिलकर नाश्ता किया और सब अपने अपने कामों पे चले गए। हम सब बच्चे स्कूल चले गए थे। वो स्कूल क्या था, एक दरख्त के नीचे उस्ताद जी लड़कों को लिखना पढ़ाना सिखा देते थे और लड़कियों को तो वो भी इजाज़त नहीं थी। मेरा नाम बाबर है। मैं घर में सबसे छोटा हूँ। मेरे 7 बहन भाई हैं, 3 बहन और 4 भाई। हमारा 2 कमरों का घर है, एक सहन जिसके कोने में बावर्ची खाना बना हुआ है, थोड़ा आगे वॉशरूम और इसके बराबर में दूसरा वॉशरूम है और बाहर एक नल लगा हुआ है जिससे हम हाथ मुंह धोते हैं। और हमारे अब्बा सख्त गुस्से वाले और कंजूस आदमी थे। अम्मा और हम सब अब्बा से बहुत डरते थे। अब्बा की गांव में छोटी सी एक करियाने की दुकान थी जिस पर अब्बा और बड़ा भाई बैठे रहते थे। वो जुमे का दिन था। जुमे को हमारे टीचर जल्दी छुट्टी दे देते थे और अब्बा और भाई भी नमाज के लिए दुकान बंद करके आ जाते थे और फिर खाना खाकर वापस चले जाते। अब्बा आए, सब ने साथ खाना खाया। अब्बा और भाई फिर दुकान पर चले गए। अम्मा ने जल्दी से झाड़ू लेकर बाहर निकल गई। हमारे घर के सामने एक बहुत बड़ा नीम का दरख्त था। दरख्त के इर्द गिर्द बहुत बड़ा चबूतरा भी बना हुआ था। अम्मा ने चबूतरे को झाड़ू लगाकर साफ किया और फिर वहीं पर बैठ गईं। थोड़ी देर बाद मोहल्ले की सारी औरतें अपने बच्चों को लेकर दरख्त के नीचे आ गईं। सब औरतें बातों में लगी हुई थीं और बच्चे अपने खेल रहे थे। बाबर के पास बड़ी डोरी थी। बाबर ने वो डोरी पत्थर पर बांधी और नीम के दरख्त की शाख पर डोरी को फेंक दिया और एकदम से बाबर जमीन पर गिर गया। फिर तो सबने शोर मचाया कि बाबर गिर गया। औरतें जो अपनी बातों में मसरूफ थीं, किसी ने भी बच्चों की तरफ ध्यान नहीं दिया। फिर एक बच्चे ने आकर अम्मा को बताया कि खाला बाबर गिर गया है। तो अम्मा सीने पे हाथ मारकर जल्दी से आई। बाबर बाहर बेहोश पड़ा था। अम्मा ने उसको गोद में उठाया और अंदर घर में ले गई। चारपाई पर बाबर को लिटाया और सब मोहल्ले की औरतें भी अंदर आ गईं। बाबर ने थोड़ी सी आंखें खोली तो अम्मा जल्दी से दूध लेकर आईं। हमारे मोहल्ले की एक औरत बोली कि मुझे लगता है कि बाबर पर असरात हो गए हैं, और बाकी भी सब औरतों ने उनकी हाँ में हाँ मिलाई। अम्मा ने कहा कि ऐसा कुछ भी नहीं हुआ, बच्चा अभी पढ़कर आया है, ज़रा सी कमज़ोरी हो गई है। शाम तक बाबर को बुखार हो गया था। अम्मा ने दूसरे भाई को भेजकर हकीम से दवा मंगवा ली। अब्बा के आने से पहले ही अम्मा ने बाबर को खाना खिलाकर और दवा देकर सुला दिया था। बाबर का बुखार तो ठीक हो गया था, पर अब बाबर पहले की तरह बाहर जाने के लिए नहीं खेलता था और ना ही शरारतें करता था। सहन में बस खामोश बैठा रहता। अम्मा कहती रहती कि बाहर जाकर दोस्तों के साथ खेलो, पर बाबर खामोश ही बैठा रहता। फिर उन्हीं दिनों हमारे मोहल्ले में कवाली की महफिल थी। अब्बा तो हमारे कहीं नहीं जाते थे, इसलिए अम्मा ने सबको तैयार किया और महफिल में लेकर चली गई। वहाँ बहुत बड़े बड़े कव्वाल आए हुए थे। हम सब भी वहाँ जाकर बैठ गए और मोहल्ले के सभी लोग आने लगे। थोड़ी देर के बाद महफिल शुरू हो गई। वो कव्वाल बहुत अच्छी कव्वाली पढ़ रहा था और ढोल भी बहुत अच्छा बजा रहा था। एकदम से बाबर उठा और झूमने लगा। अम्मा बाहर के लिए उठने लगी। मोहल्ले वालों ने अम्मा को रोक लिया। बाबर जोर जोर से झूमने लगा था। सब लोग बाबर को देखने लगे। कव्वाल समझ गया था कि बच्चे के साथ कोई अच्छी चीज़ है, तो कव्वाल और ज़ोर से ढोल बजाने लगा। बाबर पूरे शामियाने में झूमने लगा। कव्वाल ने ढोल बजाना बंद कर दिया, पर बाबर अभी भी झूम रहा था। 10 मिनट बाद बाबर कव्वाल के सामने जाकर रुक गया और बैठ गया। तूने हमें खुश कर दिया है, बोल तेरी क्या ख्वाहिश है? बाबर ने कव्वाल से भारी आवाज़ में कहा। बाबर की आंखें उस वक्त लाल हो रही थीं। फिर वो बोला कि मुझे एक कमीज़ चाहिए। कव्वाल ने कहा और बाबर ने अपनी कमीज़ उतारकर कव्वाल को दे दी। कव्वाल कमीज़ को चूमकर आंखों से लगाने लगा और कमीज़ अपने पास रख ली। अगली महफिल इसके घर होगी।
बाबर की अम्मा की तरफ इशारा किया और वो बेहोश हो गया। अम्मा जल्दी से उठी और बाबर को गोद में उठाया और अपने घर चली गईं। सारे मोहल्ले वाले बातें करने लगे कि बाबर पर बाबा आ गए हैं। ये बात अब तक अब्बा तक पहुंच गई थी तो अब्बा गुस्से से घर आ गए। ये मोहल्ले वाले क्या बकवास कर रहे हैं? कवाली की महफिल में क्या हुआ था और बाबर के साथ क्या हुआ? अब्बा गुस्से से अम्मा से पूछने लगे तो अम्मा डर गईं और सारी बात अब्बा को बता दी और ये भी कहा कि अगली महफिल हमारे पास होगी। कोई महफिल नहीं होगी, मेरे पास इतना पैसा नहीं है कि महफिलें कराऊं, और बाबर को समझा देना कि ये बाबर वाला ड्रामा ख़त्म करे। अब्बा ने गुस्से से ये बात उनसे कही। एक बार करवाने दें, सब कह रहे हैं कि बाबर पर कोई नेक बाबा आ गए हैं, क्या पता हमें या कि हमें फ़ायदा हो जाए। मैंने थोड़े पैसे जमा कर रखे थे, इन सब से हो जाएगा। अम्मा ने ये बात डरते डरते अब्बा से कही तो अब्बा खामोशी से चले गए और उन्होंने कुछ कहा नहीं। आज महफिल हमारे घर थी। अम्मा ने दोनों कमरों में सफ़ेद चादरें बिछा दी, सहन साफ करके सहन में चादर और गद्दे बिछा दिए थे। जो पैसे जमा किए थे इससे सामान मंगवाकर घर में खाना बना लिया। 5 बजे महफिल वाले आना शुरू हो गए। थोड़ी देर के बाद कव्वाल भी आ गए और सब खामोशी से बैठ गए और कव्वाल ने महफिल शुरू कर दी। ढोल बजते ही बाबर झूमने लगा। कव्वाल आज भी बहुत अच्छी कव्वाली पढ़ रहा था। बाबर झूमता रहा और एकदम गद्दे पर बैठ गया। हम हमीद हैं, ठट्टा वाले बाबा, जिसको जो पूछना है पूछो, बाबर ने भारी आवाज में सबको कहा। एक औरत बाबर से कहने लगी, बाबा मैंने कुछ पैसे बच्चों के लिए जमा करके रखे थे, पता नहीं वो कहाँ चले गए। औरत ने उनसे कहा, उसने कहा कि कहीं नहीं गए, तेरा शौहर वो पैसे जुए में हार गया है। बाबर ने भारी आवाज में जवाब दिया। सब खवातीन अपने अपने मसले बताने लगी और बाबर सबको इनकी बात का जवाब दे रहा था। अब मर्द भी आगे आने लगे और अपने मसले का हल पूछने पर बाबर ने कहा, हमारे जाने का वक्त है, अगली महफिल में पूछना। और फिर बाबर बेहोश हो गया। फिर अब तो ये होने लगा कि रोज़ मोहल्ले की कोई ना कोई औरत आती और कहती कि हमें ये मसले के बारे में पूछना है, तुम जल्दी से महफिल रख लो। रोज़ अलग अलग लोग आते और महफिल जल्द रखने का कहकर चले जाते। दूर दूर गांव में ये बात फैल गई थी और बाबर बाबा के नाम से मशहूर हो गया था। अम्मा बहुत परेशान थी कि जो पैसे जमा किए थे इससे महफिल हो गई थी। अब अम्मा के पास पैसे भी नहीं थे कि महफिल करने के लिए मोहल्ले वाले बस आते और जल्द महफिल का कहकर चले जाते। कोई ये नहीं समझता था कि पैसे कहाँ से आएंगे। हम गरीब थे। अम्मा ने रात को अब्बा से बात करने का फैसला किया। बाबा ने एक बार फिर महफिल का कहा है। अब तो मोहल्ले वाले भी रोज़ कहते हैं कि एक महफिल रख लो, अब थोड़े पैसे दे दें। अम्मा ने ये बात अब्बा से डरते डरते कही थी। कोई पैसे नहीं है मेरे पास, मैंने पहले ही मना किया था, तब मेरी बात नहीं सुनी तुम लोगों ने। तुमने इस बाबा को कहो कि इसे महफिल रखना है तो पैसे भी वही दे, हमारे पास फालतू के पैसे नहीं हैं। और फिर वो सो गए। अम्मा खामोश हो गई और वो ये सोचकर सो गई कि मैं सबको मना कर दूंगी कि अब्बा ने पैसे देने से मना कर दिया है, हमारे पास कोई पैसे नहीं है तो महफिल नहीं होगी। दूसरे दिन सुबह अम्मा नाश्ता बनाने बावर्ची खाने में आई। काम करते हुए अम्मा ने चीनी का डब्बा खोला, इसमें पैसे रखे थे, 50 का नोट, और इस ज़माने में 50 लाखों के बराबर था। अम्मा समझ गई कि ये पैसे बाबा ने रखे हैं, तो अम्मा ने महफिल के लिए अब्बा को बता दिया कि मुझे पैसे मिल गए हैं। बाबा पैसे देखकर हैरान हुआ और खुश भी हुआ। उन्होंने अम्मा से कहा कि थोड़े पैसे घर पर खर्च कर लेना और बाकी महफिल पर लगा देना। तो वो सारे घरों को और मोहल्ले वालों को और दूर दूर के गांव को भी दावत देने चले गए। हफ्ते को महफिल थी, सब लोग आहिस्ता आहिस्ता आने लगे। आज बड़ी महफिल हमने की थी। देग में खाना बनाया था, कव्वाल आए और महफिल शुरू हुई। बाबर पर हाजिरी आने लगी। थोड़ी देर झूमने के बाद बाबर बैठ गया। आज मर्दों की बारी थी तो सारे मर्द एक एक करके अपने मसले बताने लगे। किसी को कारोबार का मसला था तो किसी को कोई काम नहीं मिल रहा था और कोई औलाद के लिए परेशान था। बाबर सबकी बात सुनकर इनको हल बताता गया। आज काफ़ी देर तक हाजिरी लगी थी। मगरिब से पहले बाबर ने अगली महफिल का कहा और बेहोश हो गया और सब लोग खाना खाकर चले गए। हमारे मोहल्ले में कोई नए लोग आए थे, वो बस मियाँ बीवी थे। मोहल्ले की औरतें और अम्मा ने इनसे मिलने गए। इस औरत का नाम शमा था। वो बहुत अच्छी और मिलनसार औरत थी। इसका शौहर भी बहुत अच्छा था। सब ने इससे पूछा कि तुम्हारे बच्चे नहीं हैं? तो शमा रोने लगी और सब परेशान हो गए।
اور شمع کو پانی دیا گیا اور چپ کروایا اور رونے کی وجہ پوچھی تو وہ بولی کہ میرا ایک 3 سالہ بیٹا تھا، جب وہ چھوٹا تھا تو باہر گیا اور کھیلنے اور پھر واپس نہیں آیا، اس کو میں نے بہت ڈھونڈا لیکن کہیں نہیں ملا۔ اور روتے روتے اس نے کہا کہ اب 9 سال ہو گئے ہیں، پر مجھے امید ہے کہ مجھے میرا بیٹا ایک دن ضرور مل جائے گا۔ اس بار بھی محفل کے لیے اماں کو 50 روپے مل گئے تھے۔ ابا تو بہت خوش تھا کہ گھر میں اتنے پیسے آ رہے ہیں۔ پھر محفل سجی، بابر پر حاضری آنے لگی، شمع بھی آئی تھی اور سب عورتوں نے پہلے شمع کو موقع دیا کہ کہے کہ وہ اپنا مسئلہ بیان کرے۔ بابا آپ دعا کریں میرا بیٹا مل جائے، 9 سال سے میں اپنے بیٹے کے لیے تڑپ رہی ہوں۔ اس نے یہ بات روتے ہوئے بابا سے کہی، عید کی صبح تیرا بیٹا تیرے گھر آ جائے گا۔ بابا نے کہا۔ شمع تو سنتے ہی خوش ہو گئی، لیکن شمع نے پریشان ہو کر پوچھا کہ بابا میرا بیٹا جب 3 سال کا تھا، جب وہ کھویا تھا، تو ہم اسے پہچانیں گے کیسے؟ وہ تیرے گھر خود آئے گا اور پہچان بھی لے گا، بابا نے ان سے جواب دیا۔ پر بابا ہم تو پہلے کبھی اور کہیں رہتے تھے، ہم نے گھر بھی بدل لیا، کہیں وہ پہلے والے گھر نہ چلا جائے۔ شمع اب تو پریشان سی لگ رہی تھی۔ تو اللہ پر بھروسہ رکھ، تیرے لیے اللہ نے ہمیں وسیلہ بنایا ہے، عید کی صبح وہ آ جائے گا اور وہ خود بخود ہی آئے گا، بابا نے کہا۔ تو شمع خاموش ہو گئی، پر اب امید اور بڑھ گئی تھی۔ سب ہی شمع کے لیے خوش تھے، سب اپنے مسئلے پوچھنے لگے۔ پھر حاضری کا وقت ختم ہو گیا اور بابر بے ہوش ہو گیا۔ عید آنے 1 مہینہ تھا، ہر ہفتے محفل ہوتی تھی۔ ابا کو کوئی مسئلہ نہیں تھا کیونکہ اب پیسے مل جاتے تھے۔ اب ابا وہ پیسہ اماں سے لے لیتے تھے اور تھوڑے پیسوں سے محفل کا خرچہ کرتے اور باقی پیسوں سے دکان پر سامان ڈلوا لیتے۔ ابا کو پیسوں کا لالچ ہو رہا تھا۔ سب گاؤں والے اماں اور ابا کی عزت کرنے لگے تھے۔ جس کا کام ہو جاتا وہ مٹھائی لا کر اماں کو دیتا اور بابر کے لیے پھولوں کے ہار لاتے۔ پیسوں سے ابا نے گھر میں چونا بھی کروا لیا تھا، گھر میں نیا سامان بھی لے آتا۔ اماں منع کرتی پر ابا کسی کی نہیں سنتا تھا۔ شمع کو عید کا انتظار تھا، وہ پہلے سے زیادہ نمازیں پڑھنے لگی تھی، ہر وقت شکر ادا کرتی رہتی کہ اس کے میاں بھی خوش تھے۔ چاند رات کو شمع نے بہت سارا سامان منگوایا جو اس کے بیٹے کو پسند تھا۔ وہ رات کو ہی کھانا اور میٹھا بنا لیا تھا۔ رات سے ہی دونوں میاں بیوی جاگ رہے تھے۔ شمع تو جائے نماز پر بیٹھی رہی۔ صبح 7 بجے دروازہ بجا۔ شمع نے خوشی سے اپنے میاں کو دیکھا اور دروازہ کھولنے بھاگی۔ دروازہ کھولا تو ایک 12 سال کا بچہ کھڑا تھا۔ شمع نے دیکھا بچے کے گال پر چوٹ کا نشان تھا۔ اس کے بیٹے کا یہ نشان پیدائشی نشان تھا۔ شمع نے پہچان لیا کہ یہ اس کا بیٹا علی تھا۔ شمع نے بچے کو جلدی سے گلے لگایا اور رونے لگی۔ بچے کے ساتھ کوئی اور بھی تھا، وہ ایک مرد اور ایک عورت تھی۔ کیا آپ شمع ہیں؟ ذیشان آپ کا بیٹا ہے؟ اس عورت نے ان سے پوچھا۔ ہاں یہ میرا بیٹا علی ہے۔ آپ کو یہ کہاں سے ملا اور ہمارے گھر کا پتہ آپ کو کیسے چلا؟ شمع اور اس کے شوہر نے ان دونوں میاں بیوی سے یہ بات پوچھی۔ اس کو ہم یتیم خانے سے لائے تھے، ہماری کوئی اولاد نہیں تھی تو ہم نے یتیم خانے سے اس بچے کو گود لے لیا تھا۔ اس کا اپنا نام نہیں اور ہمیں بھی نہیں پتا تو ہم نے اس کا نام ذیشان رکھ دیا تھا۔ اس عورت نے ساری ڈیٹیل ان لوگوں کو یہ بتائی۔ یہ میرا بیٹا ہے، جب چھوٹا تھا تو کہیں کھو گیا تھا، بہت ڈھونڈا پر نہیں ملا، یہ میرا علی ہے۔ شمع بار بار علی کو گلے لگاتی اور روتی جاتی۔ پر آپ کو ہمارے گھر کا پتہ کیسے چلا؟ شمع کے شوہر نے دوبارہ ان سے یہ بات پوچھی۔ کچھ دن پہلے ہمارے گھر کوئی بزرگ آئے تھے اور کہا کہ اس بچے کی ماں اتنے سال سے بچے کے لیے رو رہی ہے اور آپ کے گھر کا ان کو پتہ بھی نہیں ہے۔ عید کی صبح اس بچے کو اس کے ماں باپ کے پاس لے جانا۔ ہمارا دل نہیں کیا کسی کی اولاد کے لیے کسی کو تڑپانے کا اور ہم لے آئے آپ لوگوں کے پاس۔ آدمی نے یہ سب بات بتائی۔ اللہ کا شکر ہے وہ بابا مجھے پتہ ہے کہ کون ہوں گے، شمع نے کہا اور جلدی سے مٹھائی کا ڈبہ اٹھایا اور سب کے ساتھ بابر کے گھر چلی گئی۔ بابر کے گھر کا دروازہ بجا تو اماں نے دروازہ کھولا۔ سامنے شمع کسی بچے کے ساتھ کھڑی تھی۔ اماں سمجھ گئیں کہ اس کو اس کا بیٹا مل گیا۔ بہت مبارک ہو بہن، تمہیں تمہارا بیٹا مل گیا۔ اماں نے شمع کو گلے لگاتے ہوئے یہ کہا۔ آواز سے سب محلے والے جمع ہو گئے۔ شمع کے چہرے سے ہی پتہ چل رہا تھا کہ وہ کتنی خوش ہے۔ اماں کو مٹھائی کا ڈبہ دیا اور خوشی خوشی اپنے گھر چلی گئی۔ گلی کے بچے بابر کے دوست اور اس کے ساتھ کھیل رہے تھے۔ تبھی ایک دوست نے سب سے کہا کہ بابر بابا کا ڈرامہ کرتا ہے اور سب کو اپنی طرف اٹریکٹ کرنے کے لیے یہ کام کرتا ہے۔ سب دوست ہاں میں ہاں سر ملانے لگے۔
ہم کچھ ایسا کرتے ہیں کہ بابر کا راز فاش ہو جائے اور سب کو پتہ چل جائے کہ بابر ڈرامہ کر رہا ہے۔ دوسرے دوست نے یہ بات کہی۔ میں بتاؤں، پہلے والے دوست نے کہا۔ تو سب نے کہا کہ ہاں تم بتاؤ۔ جب بابر پر حاضری آئے گی تو ہم اسے چھوٹے چھوٹے پتھر ماریں گے، وہ بابا ڈرامہ بھول جائے گا۔ دوست نے کہا اور سب راضی ہو گئے اور چھوٹے چھوٹے پتھر جمع کرنے کے لیے محفل میں جمع ہو گئے۔ پھر محفل سجی اور سب آ گئے، سارے بچے تیار کھڑے تھے۔ بابر پر حاضری آنے لگی۔ بچوں نے ایک دوسرے کو اشارہ کیا اور ایک دم بچے چیخنے لگے اور اپنے ہاتھ سے ہلانے لگے، کچھ تو زور زور سے رونے بھی لگے تھے۔ سب پریشان ہو کر بچوں کے پاس آئے۔ بابر کوئی ڈرامہ نہیں کرتا، تم لوگ جو کرنے لگے تھے اس کی چھوٹی سی سزا تھی، اگر دوبارہ ایسا کچھ کیا تو بڑی سزا دوں گا۔ بابر کی آواز آئی۔ بچوں کے ہاتھ پر چھالے ہو گئے تھے۔ بچوں کی ماں بابا سے معافی مانگنے لگی۔ بابا بچے نادان ہیں، معاف کر دیں۔ سب نے بچوں کے ساتھ ان کے مل کے معافی مانگی، پھر کسی نے بھی کوئی حرکت نہیں کی۔ اب سب کو عقیدہ پکا ہو گیا تھا۔ دن بدن ابا کا لالچ بھی بڑھ رہا تھا۔ ابا محفل میں تھوڑے پیسے لگاتا اور سارے دکان پر خرچ کر دیتا۔ اب پہلے سے کم پیسے ملنے لگے تھے تو ابا کو غصے میں آ گیا۔ اپنے بابا کو کہا کہ پہلے کی طرح زیادہ پیسے دے ورنہ جائے یہاں سے۔ ابا نے ایک دن اماں سے غصے میں کہا۔ جب محفل میں بابر پر حاضری آئی تو بابر نے کہا کہ بابر بہت پیارا بچہ ہے، ہمیں پسند آیا تھا، اس لیے ہم بابر پر آ گئے تھے۔ پھر سب اپنے مسئلے بتاتے تو ہم ان کی اللہ کے حکم سے مدد کرتے تھے۔ ہم ہمیشہ بابر کے ساتھ رہیں گے، بابر کی ہمیشہ مدد کریں گے۔ اب ان لوگوں میں لالچ آ گیا ہے تو اب ہم ظاہر نہیں ہوں گے، بابر نے کہا اور بے ہوش ہو گیا۔ اس کے بعد پھر کبھی بابر پر حاضری نہیں آئی۔ سب نے معافی مانگی پر کوئی فائدہ نہیں ہوا۔ ابا کو فرق نہیں پڑا۔ بابر اب بڑا ہو گیا تھا پر بابا اب بھی بابر کے ساتھ تھے۔ یہ بات اسے ایسے پتہ چلی کہ ایک بار بابر سب دوستوں کے ساتھ نورانی جا رہا تھا، راستہ کھائی والا تھا۔ بابر کے دماغ میں بات آنے لگی کہ گاڑی کھائی میں گرنے والی ہے۔ 2-3 بار بابر کو محسوس ہونے لگا کہ کوئی حادثہ ہونے والا ہے۔ بابر نے سب کو بتایا تو سب بابر پر ہنسنے لگے اور گاڑی ڈس بیلنس ہوئی اور کھائی میں گر گئی۔ بہت بڑا حادثہ تھا، سب زخمی تھے پر بابر کو ایک چوٹ تک نہیں آئی تھی۔ سب نے کہا کہ بابر کو بابا نے بچایا ہے۔ یہ آج کی سٹوری تھی۔ امید ہے کہ آپ کو پسند آئے گی۔ اگر پسند آئے تو اپنے کامنٹس میں ضرور بتائیں۔ پھر ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں نیو سٹوری کے ساتھ۔ اپنا خیال رکھیے گا، مجھے اجازت دیجیے، خدا حافظ۔